अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने कोर्स का आगाज़ करते हैं। सबसे पहला हमारा सबक जो है तजवीद का सबक होगा। तो इसमें हम तमहीदी कायदा, नूरानी कायदा और कुरानी कायदे से इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। सबसे पहले हम मखारज दुरुस्त करते हैं। अलिफ, मैंने सिर्फ आपको बतलाना है, प्रैक्टिस जो है वो आपने खुद करनी है। तो अलिफ को पढ़ने का तरीका जो है वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अलिफ और हमज़ा को जो है बग़ैर खींचे पढ़ना है। खींचे से मुराद क्या है? अलीफ, लंबा नहीं करना। अलिफ कैसे पढ़ेंगे? अलिफ। और कुछ लोग पढ़ देते हैं अलिफ, लाम और अलिफ के दरमियान जो है वो शद डाल देते हैं, लाम के ऊपर अलिफ कर देते हैं। तो ये अलिफ पढ़ना गलत है। हमज़ा को हमज़ा ऐसे नहीं पढ़ना, हमज़ा। तो अलिफ को हम पढ़ेंगे अलिफ, हरफ को ऊपर उठाएंगे अलिफ। तो आ ऊपर उठाने से होगा क्या? जिस तरह हम किसी का नाम लेते हैं अहमद, क्या कहते हैं? अहमद। तो अगर तो हम ऊपर उठाते होंगे अलिफ को अलिफ ऐसे, तो फिर अहमद की जगह हम पढ़ेंगे अहमद। क्या हो जाएगा? अहमद। तो अलिफ को ना लंबा करना, ना ही हमज़ा को लंबा करना। अलिफ हमज़ा ऐसे नहीं करेंगे। अलिफ कैसे? ऊपर उठा के अलिफ। और सिर्फ आज हमारा जो है वो सबक अलिफ पर है। क्या है? अलिफ पर है। बाकी जो है हम वैसे ही समझ लेते हैं कि ये ता जो है ये अकेला नहीं, बा भी अकेला नहीं, बा के साथ अलिफ है, ता के साथ अलिफ है, सा के साथ भी अलिफ है। तो अलिफ को अलिफ जोड़ना नहीं, अलिफ भी नहीं करना, अलिफ भी नहीं करना और आलिफ भी नहीं करना। कैसे पढ़ना? अलिफ अलिफ। इस तरह हम एक एक हरफ करके, एक एक दो करके ये पूरी तरतीब सीखेंगे। उसके बाद हम स्पीड के साथ जो है ना वो पढ़ते जाएंगे। ठीक है। आगे हमारा तर्जमे का सबक है। तर्जमे के अंदर हम पढ़ेंगे आतईन। आतईन में चार हरफ हैं, अलिफ, ता, या, नून। अब ये हमने कब देखने हैं? जब किसी फ़ेल के शुरू में आए। जब शुरू में आए तो इनका हमें तर्जमा करना है। जैसे अलिफ शुरू में आए तो इसका तर्जमा होगा मैं। अलिफ शुरू में आए तो इसका तर्जमा होगा मैं। ता शुरू में हो इसका तर्जमा होगा तू, आप, या कभी कभी वो भी हो जाता है। ये शुरू में आपने देखने हैं। या शुरू में आए तो तर्जमा होगा वो। नून शुरू में आए तर्जमा होगा हम। ये शुरू में चीज़ें हैं। आतईन, अलिफ का मैं, ता का तू, या का वो, नून का हम। अलिफ शुरू में जब हो तो इसकी मिसाल क्या है? आऊज़ू। आऊज़ू अलिफ शुरू में है तो तर्जमा क्या होगा? मैं पनाह में आता हूँ। ये औरत भी कह सकती है आऊज़ू, मैं पनाह में आती हूँ। आइन व ज़ाल का तर्जमा पनाह हो गया और अलिफ का तर्जमा मैं। इसी तरह ताऊज़ू है, ता शुरू में है, ता शुरू में हो तो तर्जमा होगा तू या आप। कभी कभी वो भी होता है तो हम यहाँ पर तू या आप ही करते हैं। ताऊज़ू, तू, आइन व ज़ाल। जैसे आऊज़ू का तर्जमा हमने पनाह में आता हूँ या आती हूँ, मैं पनाह में आता हूँ या आती हूँ। ता, इसका भी तर्जमा आता है या आएगा। ठीक है। तो ता वहाँ पर अलिफ का मैं, ता का यहाँ पर होगा तर्जमा तू। ताऊज़ू, तू पनाह में आता है। ताऊज़ू, तू पनाह में आता है। इसमें आती हो, आती है ऐसे नहीं आएगा। सिर्फ अलिफ के अंदर दो तर्जमे होंगे, ता के अंदर जो है वो एक ही तर्जमा होगा, तू पनाह में आता है। अगर औरत का करेंगे तो फिर वो पनाह में आती है। तो या शुरू में हो याऊज़ू, जैसे अलिफ शुरू में हो आऊज़ू मैं, ताऊज़ू तू, याऊज़ू वो। या शुरू में है वो, याऊज़ू वो पनाह में आता है, याऊज़ू वो पनाह में आता है। नून शुरू में हो जैसे नाऊज़ू, है वही है। आइन व ज़ाल, आइन व ज़ाल, आइन व ज़ाल, आइन व ज़ाल। शुरू में हमने देखना है अलिफ ता या में से, तो अलिफ ता या में से देख कर उसके मुताबिक हमने मैं, तू, आप, वो हमने तर्जमा करना है। नाऊज़ू है, नून शुरू में आया तो इसका तर्जमा होता है हम। आऊज़ू हम पनाह में आते हैं। तो ये चार चीज़ें आपने शुरू में देखनी है। इनमें से अगर कोई भी आए तो आपने उसके मुताबिक इसका तर्जमा करना है। आतईन, 1 2 3, 3 के शुरू में आपने अलिफ लगा देना, आतईन बन जाएगा। तो आतईन जो है अलिफ का मैं, ता शुरू में आए तू,
یا شروع میں آئے وہ، نون شروع میں آئے ہم، اتین، یہ یاد رکھنا ہے۔ آگے ہمارا عربی بول چال کا سبق ہے۔ عربی بول چال میں ہم پڑھیں گے پہلا سبق، یہ ذہن کے اندر رکھنا۔ الدرس، درس کا معنی ہوتا ہے سبق، اول کا معنی ہوتا ہے پہلا، اول کا معنی ایک نہیں ہوتا، ایک کا معنی ہوتا ہے واحد، ٹھیک ہے، ہم اسے پہلا کہیں گے۔ تو الدرس سبق، الاول پہلا، یہ ذہن کے اندر رکھنا۔ آگے اس طرح کے الدرس ثانی، الدرس ثالث چلتے جائیں گے۔ تو الدرس الاول پہلا سبق عربی بول چال کا سبق ہے۔ یہ کتاب ہے، کتاب کو عربی میں کتابن ہی کہا جاتا ہے۔ یہ قلم ہے، پین ہے، اس کو عربی میں قلم کہا جاتا ہے۔ ورق ہے جو پیج ہوتا ہے، اس کو ورقن کہتے ہیں۔ چابی ہے، اس کو عربی میں مفتاح کہتے ہیں۔ کرسی ہے، اس کو عربی میں کرسیون کہتے ہیں۔ اور تالا ہے، اس کو عربی میں قفل کہا جاتا ہے۔ یہ 6 جو ہیں آپ نے ذہن کے اندر رکھنے ہیں عربی بول چال کے۔ ایک الدرس الاول پہلا سبق، اور 6 کیا ہیں؟ یہ قلم کو قلم ہی کہتے ہیں، کتاب کو کتاب ہی کہتے ہیں، ورق کو ورق ہی کہتے ہیں، اور کرسی کو کرسی ہی کہتے ہیں۔ یہ چاروں تو انشاءاللہ جو ہے نا وہ آپ کو آ ہی جائیں گے، یہ چاروں آپ کو آ ہی جائیں گے، کوئی مشکل نہیں۔ اس میں سے یاد کیا کرنا ہے؟ پورے میں سے چابی کو اور تالے کو کیا کہتے ہیں؟ چابی کو کہتے ہیں مفتاحن، تالے کو کہتے ہیں قفلن، مفتاحن قفلن، مفتاحن قفلن۔ اپنے روزمرہ کی گفتگو میں انہیں استعمال کریں۔ یہ ہمارا اسلامی عقیدے کا سبق ہے اگلی کتاب کا، اس میں ہم پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر حق کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا بندوں پر حق کیا ہے، بندوں پر اللہ کے حقوق۔ تو پہلا سوال جو ہے ہمارا، یہ ہمیں زبانی یاد کرنا ہے۔ پہلا سوال ہے ہمارا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا؟ ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں تو اس سے پہلے ہم یہ ضرور جان لیتے ہیں کہ یہ میں کام کیوں کر رہا ہوں۔ تو اللہ پاک نے بھی ہمیں یہ بھی جاننا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہمیں کس لیے پیدا کیا ہے۔ تو اس کا جواب ہے اللہ پاک نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا، اللہ پاک نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ ہم اس کی عبادت کریں، اس لیے کہ ہم اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ سیدھا سیدھا جواب جو ہے آپ اپنے الفاظوں میں بھی دے سکتے ہیں۔ سوال کیا ہے ہمیں اللہ نے کس لیے پیدا فرمایا؟ آپ کہیں اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا، اس کے ساتھ شرک نہ کرنے کے لیے جو ہے وہ پیدا فرمایا۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ سورہ زاریات ہے، قرآن مجید کی آیت ہے۔ اللہ پاک کا ارشاد ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، ٹھیک ہے، آپ اس کو زبانی یاد کریں گے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ، ٹھیک ہے، خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ، بڑی ہی چھوٹی آیت ہے، آسان ہے، جامع آیت ہے۔ اس کے اندر مفہوم اللہ پاک نے سیدھا سیدھا جو ہے وہ بیان کر دیا ہے، کیا مقصد ہے۔ وما خلقت آپ اسے یاد کریں، 2 مرتبہ پڑھیں، 3 مرتبہ پڑھیں۔ وما خلقت آگے جنوں اور انسانوں کا نام لینا، جنہ والانسا، جنہ والانسا آخر میں لگا دیں الا لیعبدونی، الا لیعبدونی۔ ترجمہ اس کا کیا ہے؟ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں، ٹھیک ہے۔ اس آیت کو سمجھیں، اسے یاد کریں، اس پر عمل کریں، دوسروں تک بھی پہنچائیں۔